अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। कहानी अमावस के गुलाम का दूसरा और आखिरी हिस्सा। 3 माह में बहुत कुछ बदल गया। मैं अपने छोटे से मकान से निकलकर एक 400 गज के खूबसूरत बंगले में मुंतकिल हो गया। अब मेरे पास 3 गाड़ियां बमा ड्राइवर के मौजूद थी। दिखावे को मैंने एक छोटी सी फैक्ट्री डाल ली थी जहां गारमेंट्स तैयार होते थे। मेरे बच्चे भी अब एक बड़े और महंगे प्राइवेट स्कूल में पढ़ने जा रहे थे। समाजी हलकों में मेरी मकबूलियत तेज़ी से बढ़ी थी और आए दिन मुझे मुख्तलिफ तकरीबात के दावतनामे मौसूल होते रहते। मैं जहाँ जाता दिल खोल कर पैसा खर्च करता। महंगे मलबूसात ख़रीदना और महंगे होटलों में खाना खाना मेरा रोज़ का मामूल था। पैसा और ताकत आई तो साथ कुछ खराबियाँ भी लाई। मेरे नए यार दोस्त शाखर और अय्याश थे। उनकी सोहबत में मुझे पीने पिलाने और हुल्लड़बाजी की लत भी पड़ गई। हफ्ते की रात कहीं ना कहीं शराब और शबाब की महफिल जमती और मैं उसमें लाजमी मौजूद होता। ये सब बेशक गलत था, लेकिन मेरा ख्याल था कि इतना अरसा महरूमी की ज़िंदगी गुजारने के बाद इतना तो मेरा हक बनता था। अब दुनिया मेरी मुट्ठी में थी और ये सब कुछ अमावस की मूर्ति की बदौलत था जो मुझे उस नामालूम फ़कीर ने दी थी। जब वो मूर्ति मेरे पास होती तो मेरे मुंह से निकला हर लफ्ज़ और मेरे दिल में मौजूद हर ख्वाहिश किसी न किसी ज़रिए से पूरी हो जाती। आज मेरे पास जो कुछ भी था उस मूर्ति की बदौलत था। मैं उस मूर्ति को हर वक्त अपने पास छुपा कर रखता था और अपनी जान से ज़्यादा उसकी हिफाजत करता। घर से निकलते वक्त लाजमी तौर पर मूर्ति को अपनी अंदरूनी जेब में डाल लेता और घर वापस आकर उसे हिफाजत से तिजोरी में रख देता। शब और रोज़ बड़े ऐश और सुकून से गुजर रहे थे कि अचानक एक दिन ऐसा वाक़या हुआ कि मेरे तन बदन में आग सी लग गई। उस रोज़ मैं अपनी गाड़ी में शाहराह फैसल से गुजर रहा था। सिग्नल की बत्ती सुर्ख हुई तो ड्राइवर ने गाड़ी रोक दी। अचानक मेरी नज़र सड़क की दूसरी जानिब मौजूद एक बुलंदोबाला इमारत के गेट पर पड़ी। उस वक्त गेट से जो आदमी बाहर निकल रहा था उसे मैं अच्छी तरह पहचानता था। वो मेरा वही बॉस था जिसकी कंपनी में मैं कभी मुलाजिम था। यही वो शख्स था जो सुबह और शाम मुझे बुला बुला कर जलील करता था और मुझसे यूं बर्ताव करता जैसे मैं कोई अछूत जात का हूँ। उस वक्त भी उसके चेहरे पर वही रौनक मौजूद थी और गर्दन अकड़ी हुई थी। उस वक्त उस पर एक नज़र पड़ते ही पिछले तमाम सालों का मंजर मेरी आंखों के गिर्द घूमने लगा। मेरा चेहरा गुस्से की हिद्दत से तपने लगा और कनपटियाँ सुलगने लगीं। इतनी देर में सिग्नल की बत्ती सब्ज हो गई और गाड़ी आगे बढ़ गई, लेकिन मेरा दिमाग अब भी वहीं अटका हुआ था। बेशक आज मेरे पास सब कुछ था, लेकिन मेरे बॉस ने जो ज़्यादतियाँ मेरे साथ की थी उन्हें भुलाना मेरे बस की बात नहीं थी। अपने दफ्तर पहुँच भी मैं कुर्सी पर बैठा उसी के बारे में सोचता रहा। कितना मज़ा आएगा मेरा बॉस भी इन्हीं हालात का शिकार हो जाए जो कुछ अर्सा पहले मैं झेलता आया था। ये भी पाई पाई को मोहताज हो जाए और फिर मेरे ही पास नौकरी करे। फिर मैं इसे बताऊंगा जिल्लत किसे कहते हैं। मैंने जेब से अमावस की मूर्ति निकालकर सामने मेज़ पर रखी और अकीदत से उसके आगे सर झुकाकर कहा, तुझे मालूम है मेरे दिल में क्या है? मैं अपने बॉस की तबाही चाहता हूँ और चाहता हूँ कि वो मेरा मुलाजिम हो और मैं उससे अपना इंतकाम लूँ। और अभी मैंने इतना ही कहा था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने चौंक कर मेज से मूर्ति उठाकर जेब में रख ली। यस कम इन, मैंने ऊंची आवाज़ में कहा। दूसरे लम्हे दरवाज़ा खुला और मेरी असिस्टेंट कुछ फाइलें उठाई अंदर आ गई। मैं फाइलें देखने में मसरूफ़ हो गया। 2-3 रोज़ बाद मेरे मैनेजर ने मुझे इत्तला दी कि रिकॉर्ड कीपर की खाली असामी के लिए इश्तिहार दे दिया गया है और अगले हफ्ते से दरख्वास्तें मौसूल होना शुरू हो जाएंगी। मुझे अगले हफ्ते उनमें से चुने गए मौजू उम्मीदवारों का इंटरव्यू करना था। उमूमन मेरा मैनेजर पहले इंटरव्यू करके काबिल उम्मीदवार छांट लेता था और मुझ तक सिर्फ चीदा चीदा लोग ही पहुंच पाते थे। बहरहाल अगले हफ्ते से इंटरव्यू का सिलसिला शुरू हो गया। मेरी मेज़ पर पहुंचने वाला पहला नाम नज़ीर अहमद का था। जब वो अंदर दाखिल हुआ तो मैं बेख्तियार चौंक पड़ा। नज़ीर अहमद मेरा वही साबिका बॉस था जिसे कुछ रोज़ पहले मैंने देखा था, लेकिन उस नज़ीर अहमद और आज के नज़ीर अहमद में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। उसने सस्ती सी कीमती पतलून पहन रखी थी, गर्दन झुकी हुई थी और चेहरे पर परेशानी के तासुरात थे। वो मुझसे नज़रें मिलाए बगैर मेज़ के सामने आकर खड़ा हो गया। उसे इस हाल में देखकर मेरा दिल खुशी से झूम उठा। मेरा दिल चाहा कि मैं अभी फ़ौरन जेब से अमावस की मूर्ति को निकाल कर चूम लूँ, लेकिन मैंने किसी न किसी तरह अपने जज्बात पर काबू रखा। बैठ जाओ, मैंने हाकिमाना अंदाज में कहा। वो उसी तरह सर झुकाए कुर्सी पर बैठ गया। इससे पहले किसी अच्छी जगह मुलाजमत की है? मैंने उसी तरह हाकिमाना अंदाज में पूछा। उसने जवाब देने की बजाय मेरी तरफ देखा तो उसके चेहरे पर हैरत और उलझन के तासुरात नमूदार हो गए।
جسے شاید یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں بھی یہاں موجود ہو سکتا ہوں۔ کچھ دیر کی کشمکش کے بعد اس نے یوں سر جھٹکا جیسے خود اپنے خیال کی نفی کر رہا ہو۔ بھلا مجھ جیسا ناکارہ اور کمتر آدمی اتنی بڑی جگہ پر کیسے موجود ہو سکتا تھا؟ جناب، آپ کے پاس میرے سارے کاغذات موجود ہیں۔ اس سے پہلے میں ایک معروف ادارے کا مینیجر تھا۔ میں نے گزشتہ 15 سالوں میں مختلف نامور اداروں میں سروس کی ہے اور ہر جگہ اپنے مالکان کے معیار پر پورا اترا ہوں۔ نذیر نے اس بار اعتماد سے بات کرتے ہوئے کہا، اگر اتنا تجربہ اور قابلیت ہے تو پھر ریکارڈ کیپر کی ملازمت کے لیے کیوں آئے ہو؟ میں نے طنزآمیز لہجے میں کہا تو اس کے چہرے پر پھر پریشانی اور مایوسی کے تاثرات پیدا ہو گئے۔ سب قسمت کا کھیل ہے۔ کچھ روز پہلے کمپنی نے مجھے غبن کے جھوٹے الزام میں پھنسا کر تمام اثاثے ضبط کر لیے اور ساتھ ہی میرے سماجی حلقے میں اس جھوٹے الزام کی اتنی تشہیر کر دی کہ میرے دوست احباب اور کاروباری جاننے والے مجھ سے کترانے لگے۔ لیکن میں پھر بھی پر امید تھا کہ میں اپنی قابلیت کے بلبوتے پر جلد یا بدیر کچھ نہ کچھ کر لوں گا۔ لیکن بری قسمت کہ میری بیوی سر میں شدید تکلیف کے باعث ہسپتال میں داخل ہو گئی، جہاں ڈاکٹر نے بتایا کہ وہ برین ٹیومر کے عارض میں مبتلا ہے اور فوری آپریشن کی ضرورت ہے۔ میں نے اپنی بچی کچی جمع پونجی اس کے آپریشن اور علاج معالجے پر خرچ کر دی۔ اب میں بالکل قلاش ہوں۔ ایک چھوٹے سے کرائے کے مکان میں رہ رہا ہوں۔ بیوی بچوں کے لیے روز کا خرچہ مشکل ہو رہا ہے، اس لیے میں فوری طور پر کوئی بھی کام کرنے کو تیار ہوں۔ اس نے بجھے بجھے لہجے میں بتایا تو میرے دل میں خوشی سے لڈو پھوٹنے لگے۔ کام میری توقع سے کہیں زیادہ جلدی ہوا تھا اور آج میرا دشمن برباد حالت میں میرے سامنے بیٹھا تھا۔ یعنی اچھی نوکری ملتے ہی تم یہاں سے رفو چکر ہو جاؤ گے؟ کیوں؟ میں نے درست لہجے میں پوچھا۔ آپ کا یہ سوچنا بجا ہے سر، اور اسی وجہ سے کوئی مجھے نوکری پر نہیں رکھ رہا۔ لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں آپ کو مایوس نہیں کروں گا۔ تمام عمر آپ کا غلام بن کر رہوں گا۔ آپ جو کہیں گے میں وہ کروں گا، بس مجھے نوکری پر رکھ لیجیے۔ مجھے یوں لگا جیسے وہ ابھی رو پڑے گا۔ میں دل ہی دل میں اس کی حالت سے پوری طرح لطف اندوز ہو رہا تھا۔ اچھا بس میں تمہیں نوکری پر رکھ رہا ہوں، لیکن اپنی مجبوری کا رونا رو کر کوئی رعایت حاصل کرنے کی کوشش مت کرنا۔ یہاں کام کرنے والوں کی قدر ہوتی ہے، کام چوروں کی نہیں، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ بہت بہت شکریہ سر، میں پوری محنت سے کام کروں گا، وہ شکر گزار لہجے میں بولا۔ ٹھیک ہے، کل سے کام پر آ جانا، میرا مینیجر تمہیں تفصیلات بتا دے گا، آپ جاؤ۔ میں نے روکھے لہجے میں کہا اور ایک فائل کھول کر اسے دیکھنے میں مصروف ہو گیا۔ وہ سر جھکائے کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کے کمرے سے نکلتے ہی میں نے فائل بند کی اور کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر مسکرانے لگا۔ اب صحیح معنوں میں لطف آنے والا تھا۔ اگلے روز سے میرا سابقہ باس نذیر آفس آنے لگا۔ میں نے اس سے اپنی تذلیل کا جی بھر کر بدلہ لیا۔ میں نے اس پر کام کا بوجھ اتنا لاد دیا کہ اسے روز رات گئے تک آفس میں رکنا پڑتا۔ ہر تھوڑی دیر بعد اسے بلا کر کسی بات پر ذلیل کرنا میرا معمول بن گیا تھا۔ اس کے چہرے پر ذلت اور بے بسی کے تاثرات دیکھ کر میرے رگوں پہ میں بے اختیار سکون کی لہر دوڑ جاتی۔ وہ بھی اپنے عروج کے وقت کا ایک کائیاں شخص رہا تھا۔ جلدی اسے اندازہ ہو گیا کہ میں وہی محسن ہوں جو کبھی اس کا ملازم تھا، لیکن اب حالات مختلف تھے۔ وہ دل ہی دل میں کڑنے کے سوا کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اب میں اس کا بوجھ تھا اور میری ملازمت کرنا اس کی مجبوری۔ سو وہ ہر ذلت اور ہتک میں سلوک کو برداشت کرنے پر مجبور تھا۔ اس روز بھی میرے دفتر میں کچھ کاروباری دوست آئے ہوئے تھے اور بزنس کی گفتگو کے ساتھ پینا پلانا بھی چل رہا تھا جب انٹر کام کی گھنٹی بجی۔ کیا بات ہے؟ میں نے ریسیور اٹھا کر خشک لہجے میں کہا۔ سر وہ ریکارڈ کیپر نذیر آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ دوسری طرف سے میری سیکریٹری نے مؤدبانہ انداز میں کہا۔ کیا میں نے اسے بلایا تھا؟ میں نے حیران ہو کر پوچھا۔ نہیں سر، کہتا ہے کوئی ذاتی کام ہے آپ سے، سیکریٹری نے کہا۔ میں کیا اس کی بیوی کا یار لگتا ہوں جو مجھ سے ذاتی کام کے لیے ملنا چاہتا ہے؟ اس سے کہو دفع ہو جائے، میں ابھی مصروف ہوں، میں نے بگڑے ہوئے لہجے میں کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ کچھ دیر بعد آفس کا دروازہ کھلا اور نذیر اندر داخل ہوا۔ اس کی شیف بڑی ہوئی تھی اور بال بے ترتیب تھے۔ وہ اس وقت چہرے سے کافی پریشان نظر آ رہا تھا۔ میں اسے اندر آتا دیکھ کر چونک پڑا۔ واٹ نانسنس از دس؟ تم بلا اجازت اندر کیسے گھس آئے؟ میں نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ سوری سر، مجھے معاف کر دیجیے، لیکن مجھے صرف 2 منٹ کی بات کرنی ہے۔ میں اس وقت بڑی مشکل میں ہوں۔ وہ تیر کی طرح لپک کر میری میز کی طرف آ گیا۔ کیا تم دیکھ نہیں رہے کہ میں اس وقت ایک میٹنگ میں مصروف ہوں؟ میں نے خشک لہجے میں کہا تو اس کی نظر بے اختیار میز پر رکھے شراب کے لوازمات کی طرف اٹھ گئی۔ ایک لمحے کے لیے اس کے چہرے پر غصے کے تاثرات نمودار ہوئے، لیکن پھر دوبارہ اس نے خود پر قابو پا لیا۔ سر، میری 12 سال کی بیٹی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، وہ ICU میں داخل، اس کے علاج کے لیے کچھ رقم درکار ہے
अब बेशक हर माह मेरी आधी तनख्वाह काट लें, लेकिन इस वक्त मेरी बेटी ज़िंदगी और मौत की दहलीज पर खड़ी है। खुदारा मेरी मदद करें। वो दोनों हाथ जोड़कर मेरे सामने खड़ा हो गया। मुझे उसकी बात सुनकर कोई ख़ास धचका नहीं लगा, क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ ही मैंने अमावस की मूर्ति के सामने इस ख्वाहिश का इजहार किया था कि नज़ीर के घर पर मज़ीद क़यामत टूटनी चाहिए। बहुत दिनों से वो बिना किसी ख़ास तकलीफ़ की ज़िंदगी गुजार रहा था। मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि अपनी मजबूरियों का रोना रोकर कोई रियायत हासिल करने की कोशिश मत करना। वैसे ही मैं तुम्हें नौकरी पर रखकर पछता रहा हूँ। अब दफ़ा हो जाओ, वरना इसी वक्त काम से निकाल दूंगा, मैंने हिकारत आमेज़ लहजे में कहा। उसका चेहरा गुस्से और बेबसी से सुर्ख हो गया। बस करो मोहसिन, बहुत हो गया। मैंने तुम्हें पहले रोज़ ही पहचान लिया था। तुम्हें खुदा ने ऊंचा रुतबा दे दिया तो इसका नाजायज़ फ़ायदा मत उठाओ। अगर कभी मैंने तुम्हारे साथ सख्त सुलूक किया था तो वो तुम्हारी ख़राब कारकर्दगी की वजह से था, लेकिन तुम मुझसे उसका कई गुना ज़्यादा इंतकाम ले चुके हो। मैंने आज तक तुमसे कोई शिकवा नहीं किया, लेकिन आज मेरी औलाद की ज़िंदगी का सवाल है। मैं उम्र भर तुम्हारी ग़ुलामी करूँगा, तुम्हारी हर बात सहूँगा। बस इस वक्त मेरी मदद करो। वो गुस्से से बोलते हुए दोबारा मिन्नत समाजत पर उतर आया। साले हरामजादे, तेरी ये औकात कि तू मुझसे इस लहजे में बात करे। मैंने तेज के आलम में शराब से भरा गिलास उठाकर उसके मुंह पर शराब फेंक दी। वो गड़बड़ाकर 2 कदम पीछे हो गया और अपनी आंखें मलने लगा। यकीनन शराब से उसकी आंखों में शदीद जलन हो रही होगी। उसी वक्त मैं अपनी जगह से उठा और उसके चेहरे पर उल्टे हाथ का जोरदार थप्पड़ रसीद किया। वो तवाजुन बरकरार न रख सका और नीचे गिर गया। मैंने उसकी पसलियों में लाते रसीद करनी शुरू कर दी। कुत्ते के पिल्ले, नाली के कीड़े, तू इस काबिल ही नहीं कि तुझे इज्जत दी जाए। मैंने तुझे नौकरी दी, आसरा दिया, और तू मेरे ही सर पर चढ़ रहा है। मैं गुस्से में बोलता रहा और उसकी पसलियों में चेहरे और सर पर लाते रसीद करता रहा। उसने पहले तो बचने की कोशिश की, लेकिन फिर उसमें बचने की हिम्मत भी ना रही। मैं जब मारते मारते थक गया तो मैंने मेज़ के नीचे लगी घंटी का बटन दबाया। दूसरे ही लम्हे चपड़ासी दरवाजे पर नमूदार हो गया। सिक्योरिटी को बुलाओ और इस सुअर के बच्चे को उठाकर सड़क पर फेंकवा दो। साथ ही से यह भी बता दो कि यह आइंदा मेरे दफ्तर के आसपास नजर न आए, मैंने तेज के आलम में कहा। कुछ ही देर में सिक्योरिटी के आदमी अंदर आए और नज़ीर को जख्मी हालत में घसीटते हुए दफ्तर से बाहर ले गए। मैं अपनी कुर्सी पर बैठकर गहरे गहरे सांस लेने लगा। मेरे दोस्त जो बैठे ये सारा तमाशा देख रहे थे, मेरी हिम्मत और दुरुस्त रवैये की तारीफ करने लगे। मैं खुद भी नज़ीर की ठुकाई करने के बाद काफ़ी मुतमईन महसूस कर रहा था। मैंने तकरीबन अपना हिसाब बराबर कर लिया था, बल्कि कुछ ज़्यादा ही कर लिया था। उस रोज़ मैं शाम तक शराब नोशी में मसरूफ़ रहा। दोस्त गए तो शाम को ऑफिस खाली होने के बाद मेरी सेक्रेटरी कमरे में आई। फ़ायज़ा मेरी ख़ास सेक्रेटरी थी और उसे मैंने बतौर ख़ास अपने लिए रखा था। उसकी गहरी सब्ज़ आँखें, भूरे बाल, कसा हुआ जिस्म और हिचकोले लेती हुई चाल मुझे बहुत पसंद थी। वो मेरे करीब आई तो मैं सब कुछ भूलकर उसके साथ कैफ व निशात के लम्हात में डूब गया। वो तकरीबन 2-2.5 घंटे मुझे लुत्फ़ व सरूर के जहानों की सैर कराती रही, फिर अपना लिबास वगैरह दुरुस्त करके चली गई। मैं यूं ही दफ्तर के कालीन पर लेटा छत को घूरता रहा। एक तो शराब का नशा, फिर फ़ायज़ा के साथ गुजारे हुए रोमान परवर लम्हात का नशा। दिमाग इस वक्त 7वें आसमान पर पहुंचा हुआ था। कुछ देर बाद मैं भी लड़खड़ाता हुआ उठा और कोट कंधे पर लटकाकर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। आज का दिन मेरी तवक्को से कहीं ज़्यादा कामयाब और पुरमुसरत गुजरा। आज मैंने अपने साबिक़ा बॉस नज़ीर से जी भर के अपनी तजलील का बदला लिया था। दोस्तों के साथ आला और महंगी शराब पी थी और फ़ायज़ा जैसी हसीन लड़की के साथ जिस्मानी क़ुर्बत के लम्हात गुजारे थे। और यह सब कुछ इस अमावस की मूर्ति की बदौलत था, जिसने मुझे फर्श से उठाकर अर्श पर ला बिठाया था। मैंने गाड़ी में बैठकर जेब से मूर्ति निकालकर उसे चूमा और फिर एहतियात से वापस रख ली। आज फ़ायज़ा की वजह से मैंने ड्राइवर को सरे शामी छुट्टी दे दी थी, इसलिए अब मुझे गाड़ी खुद चलानी थी। गो के ज़्यादा शराब चढ़ा लेने से मुझे हर चीज़ धुंधली नज़र आ रही थी, लेकिन मुझे अब किसी चीज़ का डर नहीं था। मैं हर काम बिला खौफ व ख़तर कर सकता था। मेरी किस्मत जो मेरे साथ थी। मैं नशे में न जाने कहाँ कहाँ सड़क पर गाड़ी दौड़ाता रहा। कई गाड़ियाँ मेरी जद में आते आते बची। एक जगह अचानक सब्जी वाला ठेला लिए मेरे सामने आ गया। मेरी गाड़ी कोई 80 मील फ़ी घंटा रफ्तार से जा रही थी। चश्मे ज़दन में गाड़ी ठेले से टकराई, ठेला उलटकर एक तरफ जा गिरा और सब्जी वाला कलाबाजी खाकर फुटपाथ पर जा गिरा। मैंने गाड़ी रोके बगैर बुलंद कहकहा लगाया और गाड़ी की रफ्तार मज़ीद बढ़ा दी। मैं उसी तरह गाड़ी लहराता हुआ न जाने किस सड़क पर निकल आया। काफ़ी देर तक गाड़ी चलते रहने के बाद मुझे एहसास हुआ कि मैं किसी गलत रास्ते पर निकल आया हूँ। सड़क के दोनों तरफ घनी झाड़ियाँ थीं और रास्ते में जा बजा गड्ढे मौजूद थे। मैंने अपनी नशे से बोझल आँखों को मला और रास्ते को गौर से देखा।
وہ سڑک دور تک اسی طرح جا رہی تھی۔ لعنت ہے، یہ میں کہاں نکل آیا، میں نے بڑبڑاتے ہوئے خود سے کہا اور گاڑی واپس موڑنے کے لیے اسٹیئرنگ گھمایا، لیکن نشے میں ہونے کی وجہ سے میں گاڑی کی رفتار کم کرنا بھول گیا۔ 70-80 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑتی ہوئی گاڑی کے پہیے جب اچانک گھومے تو گاڑی توازن برقرار نہ رکھتے ہوئے الٹ گئی۔ الٹنے کے بعد گاڑی سڑک پر گھسیٹتی ہوئی کافی دور تک گئی اور پھر جھاڑیوں میں جا کر رک گئی۔ مجھے نہ جانے کہاں کہاں چوٹیں آئی تھی، لیکن میں ابھی ہوش میں تھا۔ گاڑی رکنے کے بعد میں نے خود کو گھسیٹ کر گاڑی سے باہر نکلنے کی کوشش کی، لیکن یہ دیکھ کر میرے ہوش و حواس اڑ گئے کہ میرا نچلا دھڑ گاڑی میں پھنس چکا تھا۔ اسی دوران کوئی چیز میرے سر سے رینگتی ہوئی میرے گالوں اور پھر گردن پر آ گئی۔ میں نے بوکھلا کر سر پر ہاتھ پھیرا تو میرا ہاتھ خون کی چپچپاہٹ سے بھر گیا، ساتھ ہی میری آنکھوں کے گرد اندھیرا چھانے لگا۔ میں نے ایک بار پھر خود کو گاڑی سے باہر نکالنے کی کوشش کی، لیکن زور لگانے کے نتیجے میں میرا سر گھومنے لگا اور میں اسی طرح پھنسی ہوئی حالت میں بے ہوش ہو گیا۔ کہتے ہیں قدرت کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، شاید میرے غرور و تکبر اور گمراہی پر یہ لاٹھی حرکت میں آ گئی تھی، اور اب شاید میری گناہ آلود زندگی کا وقت قریب آ چکا تھا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں نے خود کو اسپتال کے بستر پر پایا۔ وہ کوئی چھوٹا سا اسپتال تھا، کیونکہ دیواروں پر سے رنگ و روغن اکھڑ رہا تھا اور چھت پر لٹکا پنکھا نہایت خستہ اور زنگ آلود حالت میں تھا۔ دروازے کھڑکیاں بھی ٹوٹے پھوٹے سے تھے۔ میں نے ذہن پر زور دیا تو بے اختیار دماغ میں ٹیسیں سی اٹھنے لگی۔ میں نے آنکھیں بند کر کے جسم کو ڈھیلا چھوڑ دیا۔ تھوڑی تھوڑی دیر کے وقفے سے دماغ میں درد کی لہریں اٹھتی، پھر آہستہ آہستہ ان میں کمی آنی شروع ہو جاتی۔ جب طبیعت کچھ بہتر ہوئی تو میں نے گہری سانس لے کر آنکھیں کھول دی۔ کچھ دیر بعد کمرے کا دروازہ کھلا اور پیلی سفید وردی میں ملبوس ایک وارڈ بوائے اندر داخل ہوا۔ مجھے ہوش میں دیکھ کر وہ بے اختیار چونک پڑا۔ اوہ، مریض کو ہوش آ گیا، یہ کہہ کر وہ الٹا پاؤں واپس مڑ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ پھر واپس آیا تو اس کے ہمراہ ایک موٹی توند والا گنجا آدمی بھی موجود تھا، جس کے گلے میں اسٹیتھوسکوپ لٹک رہا تھا۔ اب کیسا محسوس کر رہے ہیں آپ؟ اس نے مجھ سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ سر میں درد ہو رہا ہے، لیکن میں یہاں کیسے آیا اور یہ اسپتال کس جگہ واقع ہے؟ میں نے پوچھا۔ آپ کو تقریباً 10 روز پہلے کچھ لوگ یہاں چھوڑ گئے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ آپ انہیں سڑک کے کنارے زخمی حالت میں پڑے ہوئے ملے تھے۔ آپ کی ٹانگیں بری طرح کچلی ہوئی تھی اور سر پر شدید چوٹ آئی تھی۔ ٹانگوں کا علاج تو ہم نے کر دیا، لیکن سر کی طرف سے ہمیں تشویش تھی کہ کہیں آپ کی یادداشت متاثر نہ ہو۔ کیا آپ یاد کر کے بتا سکتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ بظاہر ڈاکٹر نظر آنے والے آدمی نے بتاتے ہوئے کہا۔ ہاں، میری گاڑی موڑتے وقت الٹ گئی تھی، میں نے اپنے ذہن پر زور دیتے ہوئے کہا۔ ویری گڈ، آپ اپنا نام بتا سکتے ہیں؟ اس نے دوسرا سوال کیا۔ ہاں، میرا نام محسن شمیم ہے، میں نے جواب دیا۔ آپ کی رہائش کہاں ہے محسن صاحب؟ اس نے ایک اور سوال کیا۔ میرا گھر، ہاں وہ، میں نے ذہن پر زور دیا لیکن مجھے کوئی جواب نہ مل سکا۔ الٹا میرے سر میں دوبارہ درد کی ٹیسیں اٹھنے لگی۔ اچھا، اگر آپ کو یاد نہیں آ رہا تو ذہن پر زور مت دیں، آپ اپنے کسی عزیز یا دوست کا نام بتا سکتے ہیں؟ اس نے پھر پوچھا۔ ہاں، میری بیوی اسما، میرا بزنس پارٹنر مکرم شیخ اور میرا قریبی دوست سکندر علی، جس کا ایک ریسٹورنٹ بھی ہے، میں نے خوش ہو کر کہا۔ بہت اچھے، کیا آپ کو ان میں سے کسی کا پتہ یا فون نمبر وغیرہ یاد ہے؟ اس نے ایک اور سوال کیا۔ میں نے جواب دینے کی بجائے منہ کھولا، لیکن ذہن پھر سپاٹ ہو گیا۔ میں نے بہت کوشش کی، کچھ یاد نہیں آیا۔ بے بسی سے میرا چہرہ سوالیہ نشان بن گیا۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا، حادثے کی وجہ سے آپ کی یادداشت کا کچھ حصہ متاثر ہوا ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ یادداشت مکمل طور پر ضائع نہیں ہوئی، ڈاکٹر نے تسلی دینے والے انداز میں کہا۔ ڈاکٹر، وہ میرے کپڑے، میری چیزیں، میرے بٹوے میں میرا کارڈ ہوگا اور میرے موبائل میں بھی میرے گھر کا نمبر ہے، میں نے چونک کر پوچھا تو ڈاکٹر مسکرا دیا۔ بھلا حادثے کے بعد ایسی چیزیں کہاں ملتی ہیں؟ آپ کو کچھ چیتھڑوں میں ملبوس یہاں لایا گیا تھا، آپ کے پاس سے کوئی ایسی چیز برآمد نہیں ہوئی۔ ہم نے اگلے روز قریبی پولیس چوکی کو اطلاع دے دی تھی، انہوں نے جائے حادثہ کا معائنہ کیا، لیکن انہیں بھی کچھ نہیں ملا، اس نے افسوس سے بتایا۔ میری گاڑی کی نمبر پلیٹ، اس سے کچھ پتہ چل جائے شاید، میں نے ایک موہوم سی امید کے تحت پوچھا۔ ہاں، ممکن تھا، لیکن گاڑی پر نہ نمبر پلیٹ موجود تھی اور نہ ہی کاغذات وغیرہ۔ اس علاقے میں چور ڈاکوؤں کی اکثریت ہے، لاوارث گاڑی دیکھ کر نمبر پلیٹ اتار کر لے گئے ہوں گے تاکہ کسی واردات وغیرہ میں استعمال کر سکیں۔ اس معاملے میں آپ کی قسمت کچھ اچھی نہیں رہی،
اس نے کہا تو میں قسمت کا سن کر بے اختیار چونک پڑا۔ اوہ اوہ، میری جیب میں ایک مورتی تھی، وہ کہاں ہے؟ ارے ہاں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اب مجھے کوئی فکر نہیں۔ ڈاکٹر، وہ مورتی کہاں ہے؟ میں نے جوش بھرے لہجے میں پوچھا۔ کون سی مورتی؟ کیسی مورتی؟ میں نے آپ کو بتایا تو ہے کہ آپ کے پاس سے کچھ نہیں ملا۔ اور وہ مورتی؟ آپ نے تو اپنا نام محسن بتایا تھا، کیا آپ ہندو مذہب سے تعلق رکھتے ہیں؟ ڈاکٹر نے الجھے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ نہیں، وہ دراصل کسی نے تحفتاً دی تھی، میں نے گڑبڑا کر بات بدلتے ہوئے کہا۔ مجھے فوراً جانا ہوگا، مورتی نہ ملی تو کیا ہوگا، میں تو برباد ہو جاؤں گا۔ پلیز ڈاکٹر، مجھے اسی وقت فارغ کر دیں، میں جانا چاہتا ہوں، میں نے ڈاکٹر سے منت کرتے ہوئے کہا۔ آپ کے جانے میں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے، میں ابھی کاغذات وغیرہ تیار کر دیتا ہوں، لیکن آپ جائیں گے کہاں؟ اپنا کوئی پتہ ٹھکانہ تو یاد نہیں ہے آپ کو، پھر کہاں بھٹکتے پھریں گے؟ اس نے ہمدردانہ لہجے میں کہا۔ وہ سب کچھ ہو جائے گا، بس مجھے جانے دیں، اور صرف جائے حادثہ تک میری رہنمائی کر دیں، بڑی مہربانی ہوگی، میں نے ضد کرتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کی مرضی، ویسے بھی یہ سرکاری اسپتال ہے، ہمیں عموماً جگہ کی پریشانی کی کمی کا سامنا رہتا ہے، اس لیے ہم بنا ضرورت کسی کو یہاں رکھ بھی نہیں سکتے۔ اس نے کندھے اچکا کر کہا اور واپس مڑ گیا۔ کچھ دیر بعد مجھے اسپتال سے فارغ کر دیا گیا۔ میں نے اسپتال سے باہر نکل کر ادھر ادھر دیکھا۔ وہ کوئی نواحی علاقہ تھا، کچی سڑکیں، چھوٹے چھوٹے مکان اور پیدل آتے جاتے لوگ۔ میں ایک گہری سانس لے کر آگے بڑھ گیا۔ گو ڈاکٹر نے مجھے جائے حادثہ کا وقوع اچھی طرح سمجھا دیا تھا، پھر بھی مجھے وہاں تک پہنچنے میں دقت ہوئی۔ کسی نہ کسی طرح لوگوں سے پوچھتا ہوا میں اس بڑی سڑک تک پہنچ گیا جو شہر کو جاتی تھی۔ یہ بڑی سڑک بھی یک طرفہ اور ٹوٹی ہوئی سی تھی، لیکن علاقے کی بقیہ سڑکوں سے بہرحال غنیمت تھی، شاید اسی لیے اسے بڑی سڑک کہا جاتا ہوگا۔ بہرحال مجھے سڑک پر تقریباً 3 میل آگے جانا تھا۔ میں آہستہ آہستہ سڑک کے کنارے چلنے لگا۔ گو میری جسمانی حالت اس وقت اچھی نہیں تھی، لیکن میرے دماغ میں اس وقت بھونچال آیا ہوا تھا۔ اماوس کی مورتی اگر مجھے نہ ملتی تو میں ایک بار پھر اپنی زندگی کے اسی موڑ پر آ کھڑا ہوتا جہاں محرومی اور بربادی میرا مقدر ہوتی، اور زندگی کا یہ دوسرا کامیاب رخ دیکھنے کے بعد تو مجھے واپس پلٹنا بالکل گوارا نہیں تھا۔ سو میں اپنی جسمانی حالت کی پرواہ کیے بغیر آہستہ آہستہ چلتا رہا۔ مجھے موہوم سی امید تھی کہ مورتی گاڑی کے آس پاس کہیں گری ہوگی اور شاید اب تک وہیں پڑی ہو۔ اس میں کوئی ہیرے موتی تو جڑے نہیں تھے کہ کوئی اسے اٹھا کر لے جاتا، اس کی اہمیت تو صرف میں جانتا تھا۔ کئی گھنٹوں کی تھکا دینے والی پیدل مسافت کے بعد مجھے اپنی گاڑی تباہ شدہ حالت میں سڑک سے کچھ دور جھاڑیوں میں کھڑی نظر آ گئی۔ گاڑی کو دیکھتے ہی گویا میرے جسم میں جان سی آ گئی۔ میں حتی الامکان تیزی سے چلتا ہوا گاڑی کے قریب پہنچا۔ گاڑی اب گاڑی تو نہیں رہی تھی، سیٹیں اکھاڑ لی گئی تھی، پہیے غائب تھے، کار ٹیپ اور اسپیکر وغیرہ بھی نظر نہیں آ رہے تھے۔ گاڑی کیا تھی؟ بس اس کا بنیادی ڈھانچہ تھا، لیکن مجھے اس وقت گاڑی کی پرواہ نہیں تھی۔ میں نے گاڑی کے آس پاس اور اندر مورتی ڈھونڈنی شروع کر دی۔ کئی گھنٹوں کی تگ و دو کے بعد مجھے مورتی کہیں نہیں ملی۔ میرا دل بے اختیار بیٹھنے لگا۔ پھر میرے ذہن میں آیا کہ حادثے کے بعد تو گاڑی کافی دور سے لڑکتی ہوئی یہاں پہنچی تھی، ہو سکتا ہے گاڑی موڑتے ہی مورتی کہیں گر گئی ہو، یا پھر لڑکتی ہوئی گاڑی سے۔ میں نے آنکھوں کا چھجا بنا کر سڑک کی طرف دیکھا۔ دور تک دھول اڑاتی سڑک اور اس کے طرف جھاڑیاں، ٹیلے اور تحدے نظر بنجر زمین۔ یہ تو گویا گھاس کے ڈھیر میں سوئی تلاش کرنے کے مترادف تھا۔ میں کچھ دیر امید اور مایوسی کی کیفیت کے درمیان پھنسا گومگو کی حالت میں وہیں کھڑا رہا، پھر دل کو مضبوط کر کے مورتی کی تلاش کرنے چل پڑا۔ میں نے گاڑی کے پاس اس جگہ سے آغاز کیا جہاں تک میں پہلے مورتی تلاش کر چکا تھا۔ میں نہایت احتیاط سے ہر پتھر، ہر جھاڑی کو ہٹا ہٹا کر مورتی تلاش کر رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں جھاڑیوں میں الجھ کر میرے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹ گئے اور چہرے ہاتھوں پر خراشیں نمودار ہو گئی۔ میرے جسم پر موجود سادہ شلوار قمیض بھی اسپتال والوں کا عنایت کرتا تھا، لیکن اب وہ بھی فقیروں والی حالت اختیار کر گیا تھا۔ ابھی میں 10 گز کا علاقہ بھی تلاش نہیں کر پایا تھا کہ رات کا اندھیرا پھیلنے لگا۔ میں نے بے بسی سے سر پہ آتی رات کو دیکھا اور تیزی سے مورتی کو تلاش کرنے لگا۔ چند منٹ بعد رات گہری ہو گئی اور اس قدر گہرا اندھیرا ہو گیا کہ مجھے اپنے ہاتھ پیر بھی نظر آنے بند ہو گئے۔ میں نے مورتی تلاش کرنی بند کر دی اور وہیں پتھریلی زمین پر لیٹ گیا تاکہ اگلی صبح یہیں سے مورتی تلاش کرنے کا آغاز کر سکوں۔ لیٹتے ہی تھکن کے ساتھ بھوک اور پیاس بھی اود کر آئی۔ مورتی تلاش کرنے کی دھن میں مجھے بھوک پیاس کا خیال ہی نہیں رہا تھا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ اطراف میں میلوں تک کچھ نہ تھا۔
और ना मुझ में इतनी हिम्मत बाकी थी कि उठकर आबादी तक जा सकता। सो मैं खुद पर जब्त किए वहीं पड़ा रहा। मैंने आंखें बंद करके एक बार फिर अपना आता पता ठिकाना याद करने की कोशिश की। मेरी आंखों के सामने मेरे पुराने घर का मंजर उभर आया, जहां मैं गुर्बत की ज़िंदगी गुजारता था। रात को काम से थका हारा लौटता था तो अस्मा गर्मा गर्म खाने मेरे आगे रखती। फिर मैं बिस्तर पर पाँव पसारे लेटता था तो अस्मा अक्सर मेरे पैर दबाती। और आज मैं भला किस हाल में था। कमर के नीचे पथरीली ज़मीन थी, पेट खाली था और प्यास से हलक में कांटे पड़ रहे थे। मैंने कोशिश की कि मुझे अपने घर का पता याद आ जाए या मैं वो गली या रास्ते देख लूं जो मेरे घर को जाते थे, लेकिन ऐसा करने से मेरे जहन पर एक सियाह चादर सी फैल जाती और सब कुछ नजर आना बंद हो जाता। अगले रोज सूरज निकलते ही मैंने फिर मूर्ति की तलाश शुरू कर दी। सारा दिन मूर्ति की तलाश करने के बावजूद मैं नाकाम रहा। इस दौरान खाने के नाम पर मैंने झाड़ियों के कड़वे पत्ते चबाए और उनका कसीला रस हलक से उतारा। मैं कई रोज तक सड़क और उसके इर्द गिर्द इलाके में भटकता रहा। कभी कोई राहगीर गुजरता तो अज़राए करम कुछ खाने को दे जाता, वरना मैं भूखा रहता या झाड़ियों के पत्ते चबाता। मेरी दाढ़ी बढ़ गई थी और कपड़े तार तार हो गए थे। मूर्ति की तलाश के जुनून में मैं आबादी की तरफ जा निकला। मैं हर गली, हर सड़क, मैदान और चौराहों पर घुटनों के बल चलता हुआ मूर्ति तलाश करता रहता। कभी किसी घर का दरवाज़ा खुला देखकर उस घर में घुस जाता और तलाशी लेना शुरू कर देता। आते जाते लोगों को रोककर उनकी जेबें टटोलना शुरू कर देता। कई बार लोगों ने ज़दोकोब किया और गालियां दी, लेकिन मेरे दिमाग पर अमावस की मूर्ति का खबत सवार था। रफ्ता रफ्ता मैं पागल मशहूर हो गया। इलाके के बच्चे पत्थर लिए मेरे पीछे भागते और पागल पागल शोर मचाते। लोग मुझे देखकर मुझ पर फिक्रे कसते, कह कहे लगाते। कुछ नेक और शरीफ लोग भी थे जो कुछ खाने को दे देते। कभी बच्चों को डांट कर मुझे पत्थर मारने और सताने से मना कर देते। सारा दिन मूर्ति ढूंढने और लोगों के जुल्मों सितम का निशाना बनने के बाद मैं रात को किसी गली के कोने में या किसी दरख्त के नीचे सो जाता। जिंदगी ने अजीब मोड़ पर ला खड़ा किया था। लाख चाहने के बावजूद भी मैं अपनी पुरानी जिंदगी में लौटकर नहीं जा सकता था, क्योंकि यादाश्त पर पर्दा पड़ा हुआ था। अमावस की मूर्ति मिलकर नहीं दे रही थी कि वही मेरी मदद कर सकती थी। उसी के सहारे मैं दोबारा एक नई जिंदगी शुरू कर सकता था। इस वक्त मैं कहाँ भटक रहा था और घर से कितना दूर था, मुझे कुछ पता नहीं था। कैसी तरह लोगों के पत्थर डंडे खाते हुए मुझे बिलाखिर मर जाना था। मैं अक्सर यही बातें सोचता रहता और बेख्तियार मेरी आंखों से आंसू निकल आते। मुझे रोता देखकर लोग मजीद हंसते। मैं उनसे बचने के लिए घुटनों में सर छुपा लेता। एक रोज मैं किसी गली से गुजर रहा था कि एक औरत ने मुझे आवाज़ देकर एक रोटी और कुछ सालन थमा दिया। मैं अब खैरात का आदी हो चुका था। खामोशी से रोटी लेकर वहीं गली की दीवार के पास बैठ गया। अभी मैं रोटी खा ही रहा था कि दो आदमी आए और उस दरवाजे पर दस्तक दी जिसके करीब मैं बैठा था। कौन है? अंदर से आवाज़ आई। साबिर भाई को भेज, मैं उनका दोस्त खालिद हूँ, एक आदमी ने ऊंची आवाज़ में जवाब दिया। कुछ देर बाद दरवाज़ा खुला और एक उधेड़ उम्र बारिश आदमी बाहर आ गया। उसने मुझ पर उछड़ती हुई नज़र डाली और फिर अपने दोस्तों की तरफ मुतवज्जे हो गया। कुछ इधर उधर की बातें करते रहने के बाद खालिद नामी आदमी बोला, अरे साबिर भाई, मैं तो बताना ही भूल गया, आज नमाज इशा के बाद बाबा मशहूर गनी का दर्स है। पिछली बार की तरह इस बार भी वो मस्जिद के सहन में दर्स देंगे। सारी खलकत उनसे दुआ करवाने आएगी। पिछली बार जब वो आए थे तो तुम काम के सिलसिले में शहर गए हुए थे। इस बार तो चलोगे ना? खालिद ने पूछा। क्यों नहीं, क्यों नहीं, ये उन्हीं की दुआ का असर तो है जो मेरा 1 साल से खोया हुआ बेटा मिल गया। उन्होंने जो वज़ाइफ बताए थे उसकी बदौलत 7वें रोज़ ही वो खुद घर पहुंच गया। उनका तो मैंने शुक्रिया भी अदा करना है, साबिर कह रहा था। मैं सर झुकाए रोटी खाने के साथ साथ उनकी बातें भी सुन रहा था। अचानक मेरे जहन में झमाका सा हुआ। अगर ये बुजुर्ग लोगों के मसाइल हल करते हैं तो फिर ये अमावस की मूर्ति ढूंढने में मेरी मदद भी तो कर सकते हैं। मुझे अचानक मायूसी के अंधेरे में एक उम्मीद की किरण नजर आने लगी। रात को भी मैं मस्जिद पहुंच गया, लेकिन मुझ में अंदर जाने की हिम्मत न हो सकी, इसलिए मैं बाहर दरवाजे के पास ही बैठ गया। नमाज के बाद सारे नमाजी सहन में जमा होना शुरू हो गए। कुछ देर तक मजमे में भिनभिनाहट होती रही। फिर बाबा मशकूर का दर्श शुरू होते ही लोग खामोश होकर बादब बैठ गए। मैंने दरवाजे की ओर से झांक कर देखा। सहन में मेज पर एक नूरानी सूरत बुजुर्ग बैठे थे। सफ़ेद लिबास पर सिया इमामा और सफ़ेद बुराक दाढ़ी। माथे पर मेहराब का निशान मौजूद था और चेहरे पर नरमी के तासुरात मौजूद थे। उनकी आवाज़ गूंजदार लेकिन नर्म और दिल मोह लेने वाली थी। मैं चुपके चुपके उनको देखता रहा और उनका दर्द सुनता रहा। वो लोगों को सब्र व कनात
اور اللہ پر توکل کا درس دے رہے تھے۔ میں اس انتظار میں تھا کہ درس ختم ہو، دعاؤں اور لوگوں کے مسائل کا سلسلہ شروع ہو تو میں بھی اپنا مسئلہ بیان کروں۔ درس ختم ہونے کے بعد اجتماعی دعا ہوئی اور پھر لوگوں نے باری باری اپنی حاجات کے لیے دعا کروانی شروع کی۔ میری ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ اتنے سارے لوگوں کے سامنے جا کر اپنا مسئلہ بیان کروں۔ پھر میں نے سوچا کہ جب سب لوگ چلے جائیں گے تو میں اکیلے جا کر ان بزرگ سے اپنے لیے مدد مانگوں گا۔ ابھی کچھ ہی لوگ دعا کروا کر پلٹے ہوں گے کہ اچانک بابا مشکور نے نظر اٹھا کر مسجد کے دروازے کی طرف دیکھا جہاں میں اوٹ میں دبکا کھڑا تھا۔ بھائی اس کو بھی اندر آ لینے دو، بہت بھٹکنے کے بعد آیا ہے، انہوں نے اونچی آواز میں کہا تو سارے لوگ بے اختیار چونک پڑے۔ میں جھجک کر مزید پیچھے ہو گیا۔ آ جاؤ محسن میاں، گھبرانے کی ضرورت نہیں، کوئی تمہیں کچھ نہیں کہے گا۔ انہوں نے پھر اونچی آواز میں میرا نام پکار کر کہا تو میں حیران ہو گیا، بھلا ان بزرگ کو میرا نام کیسے معلوم ہوا؟ میں آہستہ آہستہ اوٹ سے باہر نکلا اور سر جھکائے مسجد کے اندر داخل ہو گیا۔ مجھے اس وقت اپنی حالت پر شرم آ رہی تھی، میں مہینوں سے نہیں نہایا تھا، سر اور داڑھی کے بال الجھے اور بے ترتیب تھے، کپڑے تار تار ہو چکے تھے۔ بھلا اس حالت میں بھی کوئی مسجد میں داخل ہوتا ہے؟ آؤ یہاں آؤ، ہمارے پاس بیٹھو، انہوں نے شفقت سے کہا۔ میں جھجکتے ہوئے ان کے قریب فرش پر بیٹھ گیا۔ لوگ بھی حیرانی سے دیکھ رہے تھے کہ مجھ پاگل کو یہ بزرگ اتنی اہمیت کیوں دے رہے ہیں۔ جو دل میں ہے ابھی کہو گے یا پہلے ہم ان لوگوں کی بات سن لیں؟ انہوں نے نرمی سے پوچھا تو آواز میرے حلق میں پھنس گئی۔ پہلے آپ ان لوگوں کی بات سن لیں، میں نے بڑی مشکل سے ہمت مجتمع کر کے دھیمی آواز میں کہا۔ میری بات سن کر بابا مشکور مسکرا دیے۔ انہوں نے مجمع میں بیٹھے لوگوں سے ایک کو آنے کا اشارہ کیا۔ بابا، پچھلے سال ایک حادثے میں میری آنکھیں ضائع ہو گئی تھی، جو ہوا اللہ کی مرضی تھی، لیکن آنکھوں میں شدید تکلیف رہتی ہے، اس شخص نے ادب سے کہا۔ بزرگ نے میری طرف دیکھا۔ کیوں بیٹا محسن، تمہیں کوئی ایسی پریشانی تو نہیں ہے؟ انہوں نے نرمی سے پوچھا۔ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ انہوں نے اس آدمی کو ایک دعا بتائی اور دوسرے شخص کو آنے کا اشارہ کیا۔ بابا جی، اللہ نے 3 بار اولاد سے نوازا، لیکن کچھ ہی عرصے میں ایک ایک کر کے تینوں ہی واپس لے لیے۔ دعا کریں کہ اللہ میری اولاد کو زندگی دے، اس آدمی نے درد بھرے لہجے میں کہا۔ بزرگ نے پھر میری طرف دیکھا۔ میں نے ان کی نظروں کا اشارہ سمجھ کر پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ اسی طرح باری باری لوگ آتے گئے اور اپنی پریشانیاں اور دکھ بیان کرتے گئے۔ کسی کی بیٹی کی شادی کا مسئلہ تھا، کسی کے گھر فاقے ہو رہے تھے، کسی کی بیوی نافرمان تھی اور کسی کا بھائی نشے کا عادی تھا۔ ہر بار کسی کو دعا یا وظائف بتانے سے پہلے بزرگ میری جانب دیکھتے، میں نفی میں سر ہلا دیتا۔ آہستہ آہستہ تمام لوگ رخصت ہو گئے۔ کیا بات ہے محسن میاں، تم دنیا کی کسی ایسی پریشانی میں مبتلا نہیں ہو جس میں یہ سب لوگ گرفتار ہیں؟ پھر تمہارا حال ان لوگوں سے ابتر کیوں ہے؟ انہوں نے شفقت سے میرے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پوچھا تو میرے آنسو چھلک پڑے۔ میں جانتا ہوں تم نے اپنی زندگی کیوں برباد کر رکھی ہے۔ ایک اللہ کا بندہ بننے کی بجائے تم ایک مورتی کے غلام بن گئے، یہ تو نعوذ باللہ کھلا شرک ہے۔ کس چیز کی محرومی کا شکوہ تھا تمہیں؟ اللہ نے تمہیں روز پیٹ بھر کھانا نصیب کیا، نیک طبیعت بیوی عطا کی، صحت مند اور تندرست اولاد دی، بوڑھے والد کی خدمت کا موقع دیا، سر پر چھت عطا کی، تمہیں روزگار دیا، پھر بھی تمہیں لگتا تھا کہ خدا نے تمہارے ساتھ ناانصافی کی، اور جب تمہیں یہ سب مل گیا تب تم نے کیا کیا؟ دنیا کی ہر برائی کو اپنا لیا، شراب، زناکاری، تکبر، جھوٹ اور بے ایمانی جیسی تباہ کن برائیوں میں غرق ہو گئے۔ جتنا تم نے اس اماوس کی مورتی سے مانگا، کیا کبھی اس سے آدھا بھی اپنے اللہ سے مانگ کر دیکھا؟ کبھی نماز روزی کی فکر کی، کبھی صلاۃ و حاجت پڑھی، شکرانے کے نفل ادا کیے، کبھی اپنے گناہوں پر نادم ہو کر صلاۃ التوبہ ادا کی؟ ارے اپنے رب سے رجوع کر کے دیکھتے، اس کے آگے ہاتھ پھیلا کر تو دیکھتے، کیا وہ جو 70 ماؤں سے زیادہ بڑھ کر اپنے بندے سے پیار کرتا ہے، کیا اپنے بندے کی پکار نہیں سنے گا؟ اللہ کبھی اپنے بندے کا برا نہیں چاہے گا۔ اپنے گھر کی دیوار کا رنگ میلا ہو جائے تو افسوس ہوتا ہے کہ اتنی محنت سے بنائے گھر میں نقص پیدا ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے جس محبت سے اپنے بندے کی تخلیق کی، اس نافرمانی اور غفلت پر اسے افسوس نہ ہوتا ہوگا؟ بابا مشکور دکھ بھرے لہجے میں کہہ رہے تھے۔ میں ہچکیاں لے لے کر رو رہا تھا۔ بابا اپنی بات کہہ کر خاموش ہو گئے، لیکن میری آنسو نہیں تھمے۔ یہ شرم ساری کے آنسو تھے، توبہ کے آنسو تھے۔ جی چاہ رہا تھا کہ زمین پھٹ جائے اور میں اس میں غرق ہو جاؤں۔ بزرگ کا کہا ہوا ایک ایک لفظ درست تھا۔
मैं इससे कहीं ज़्यादा बड़ी सज़ा का मुस्तहिक था। तुम्हें उस मूर्ति की तलाश थी ना? ये रही वो मूर्ति। बाबा मशकूर ने अपने करीब रखी पोटली में हाथ डाला और अमावस की मूर्ति निकालकर मेरे सामने रख दी। मैंने चौंक कर उस मूर्ति को देखा। बिलाशुबा ये वही मूर्ति थी, लेकिन अब इस मूर्ति से मेरा दिल उचाट हो चुका था। मुझे नहीं चाहिए ये मूर्ति। मैं अपनी पुरानी गुर्बत की ज़िंदगी में ही खुश था। इस शैतानी मूर्ति ने मुझे बुराई की दलदल में गर्क कर दिया। अब नहीं चाहिए मुझे ये मूर्ति, मैंने रोते हुए कहा। तो बाबा मशकूर के होंठों पर मुस्कुराहट तैरने लगी। तो फिर अल्लाह का नाम लेकर ये पत्थर उठाओ और इस मूर्ति को पाश पाश कर दो, उन्होंने कहा। तो मैंने तेजी से पास पड़ा पत्थर उठाया और अल्लाह अकबर कहकर मूर्ति पर दे मारा। मूर्ति एक जोरदार आवाज के साथ टुकड़े टुकड़े हो गई। मूर्ति तो अब नहीं रही, तुम क्या करोगे? उन्होंने मुझसे पूछा। मेरी बाकी बची पूरी जिंदगी भी अपनी गुनाहों की तौबा के लिए कम है। मुझे अपनी गुलामी में ले लीजिए। बस अब मैं अल्लाह ताला से माफ़ी चाहता हूँ और कुछ नहीं, मैंने रुंधे हुए लहजे में कहा। बाबा मशकूर ने गहरी सांस ली और अपने हाथ में पकड़ी सब्ज मोतियों वाली तस्बीह मेरे हाथों में थमा दी। बेटा, जिस कदर हो सके इस्तग़फ़ार का विर्द किया करो। तुम्हारे ज़िम्मे कुछ लोगों के हुकूक हैं, कुछ जिम्मेदारियां हैं। तुम्हारे बीवी बच्चे, तुम्हारे बूढ़े वालिद, उनके फ़राइज़ को पूरा करना तुम्हारे ज़िम्मे है। तुम्हें वापस जाना होगा उसी दुनिया में, खैर व शर के आवेज़िश के दरमियान सही और गलत में खुद फ़र्क करना होगा। जाओ, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। ये कहकर वो उठ खड़े हुए। उन्होंने मुझे गले से लगा लिया और फिर मेरी आंखों पर दोनों अंगूठे रखकर कुछ पढ़ने लगे। मैं खुद को बेहद हल्का फुल्का महसूस कर रहा था। आहिस्ता आहिस्ता उनकी आवाज़ कहीं दूर से आती महसूस होने लगी और तेज़ हवाओं का शोर साथ में गड़मड़ होने लगा। फिर उनकी आवाज़ आनी बंद हो गई। मैं काफ़ी देर तक यूं ही साकित खड़ा रहा। फिर मैंने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली, मगर ये क्या? मैं उस वक्त नेटी जेटी के पुल पर खड़ा था, ऐन उसी जगह जहां मैं खुदकुशी की सोच रहा था, और एक फ़कीर ने आकर मुझसे मेरी ज़िंदगी के बदले अमावस की मूर्ति का सौदा किया था। मैंने अपनी आंखें मलकर देखा। ये कहीं कोई ख्वाब तो नहीं था, या फिर वो सब कुछ ख्वाब था जो अब तक मैं देखता रहा था। शदीद उलझन के आलम में खड़ा यही सोच रहा था कि एक आवाज़ ने मुझे चौंका दिया। घाटे का सौदा कर रहा है तू? मैंने आवाज़ की सिमत देखा। वही गलीज हुलिये वाला फ़कीर पुल के पास फुटपाथ पर बैठा था, जिसने मुझे अमावस की मूर्ति दी थी। अगर ज़िंदगी इतनी बेकार है तो मुझे बेच दे। ये वही अल्फाज थे जो मैं उसके मुंह से पहले भी सुन चुका था। तुमसे किसने कहा मेरी ज़िंदगी बेकार है? मैंने मुस्कुराकर कहा और वापस पलटकर अपने घर की तरफ जाने लगा। अब मेरी चाल में एक एतमाद और यकीन मौजूद था। अब इस वाक़ये को 10 साल बीत चुके हैं। मैं अपने बीवी बच्चों के साथ मुतमईन और आसूदा ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। हर नमाज के बाद अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी ज़रूर मांगता हूँ। मुझे इस बात का भी यकीन है कि उस रोज़ मैंने पुल पर खड़े होकर कोई ख्वाब नहीं देखा था, क्योंकि बाबा मशकूर की सब्ज़ दानों वाली तस्बीह आज भी मेरे पास मौजूद है। दोस्तों, कहानी अपने अख्तिताम को पहुंची। कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ये कहानियाँ बड़ी मेहनत से और बड़ी छानबीन के बाद मैं मुंतखब करता हूँ। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करके मेरी हौसला अफजाई ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि आप सबके कमेंट्स मेरे लिए बड़ी अहमियत के हामिल हैं। और कहानी के आखिर में हमेशा की तरह आपकी गुजारिशात पर आपके नाम। पहला नाम है मोहम्मद रेहान अली, शहर का नाम इन्होंने नहीं लिखा। मियाँ मोहम्मद इकबाल आवान साहब हैं, खैरपुर सिंध पाकिस्तान से। मोहम्मद जुनैद खान साहब हैं, पहाड़गंज दिल्ली इंडिया से। यासीन अली साहब हैं, रामपुर इंडिया से। इरफान साहब हैं, जेल रोड रामपुर इंडिया से। मलिक हसन साहब हैं, गुजरांवाला पाकिस्तान से। मोहम्मद निहाल अनवर साहब हैं, यूपी इंडिया से। शाहिद अली साहब हैं, यूपी इंडिया से। मिसिस ताज हैं, नॉर्थ यॉर्कशायर यूके से। आयशा गिलानी साहिबा हैं, सियालकोट पाकिस्तान से। मोहम्मद इमरान साहब हैं, कराची पाकिस्तान से। महबूब चिश्ती साहब हैं, नैनीताल नेपाल से। और सुचित्रा साहिबा हैं, नेपाल से। आप सबके प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। वीडियो को दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।